वो जो 2 साल पहले हुआ। हाँ 2 साल हो गए, चांद रात मर गए, पौधे जलाकर तुम जाने कहाँ खो गए। दूसरी बनाऊं क्या अगर एक चाय कम पड़े? हाँ मैं याद करूं उस दरख्त को, कौम से हुआ जो गरक वो, किसान मारे पौधे फाड़े, थोड़ा रहम कर योगा वाले, कंगना की ना सुनाकर ना मेजर समी से मिलाकर। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ ताहिरा आपके साथ और ये है मेरा चैनल उर्दू अखबार। और आज हफ्ता है 27 फरवरी है। आप समझ गए होंगे ये अली गुल पीर ने एक गाना बनाया है, टी इज़ फंटास्टिक। तो मैं भी जो है चाय पी रही हूँ। आप देख सकते हैं ये मेरा अजरक के प्रिंट वाला कप है, बहुत अच्छा सा, और साथ में मैं ये रस खा रही हूँ, जिनको कि आप उर्दू में कहा करें पापे। मुझे बहुत पसंद है ये लफ्ज़ पापे। तो पापे पापा खा रही हूँ मैं, एक ही है मेरे पास, और मुझे गोल वाले पापे बहुत अच्छे लगते हैं, लेकिन वो इस वक्त जो है दस्तयाब नहीं है, तो मैं इसी पे गुजारा कर रही हूँ, ये जो केक रस होते हैं। बहुत सारे लोग आज टी पार्टीज़ कर रहे हैं अपने घरों में। पाकिस्तान में हमारे एक क्रिकेटर हैं ऑस्ट्रेलियन डेनिस, उन्होंने भी कल अपने ट्विटर अकाउंट पे जो है टी पार्टी के बारे में कुछ बात की थी। वो मुझे लगता है आधे पाकिस्तानी हो गए वो। तो जनाब 27 फरवरी के हवाले से बहुत सारी अच्छी अच्छी यादें हैं। 2 साल हो चुके हैं इस वाक़े को, लेकिन चाय ने उसके बाद बहुत शोहरत पाई, पाकिस्तानी चाय ने। तो जनाब टी इज़ फंटास्टिक, और वाकई चाय से अच्छा मशरूब, पाकिस्तानियों को चाय बहुत पसंद है। अभी थोड़ी देर पहले किसी ने एक और जो है गुफ्तगू अभिनंदन की जो है हम सुन रहे थे। उन्होंने वक्तन फ़वक्तन थोड़ा थोड़ा करके ना, हमारे लोग भी बड़े ज़बरदस्त हैं कि उनकी गुफ्तगू जो उन्होंने की होगी इस दौरान जब वो यहाँ पर हमारी क़ैद में थे, तो उन्होंने छोटी छोटी वीडियोस रखी हुई हैं, और वो अब थोड़ा थोड़ा करके हमें वो तफरीह तबाह के लिए हमें सुनवाते हैं, और बड़ी हमारी वाकई बहुत मज़ा आया। उन्होंने जो उर्दू के साथ हशर किया, तो जनाब उन्होंने क्या फ़रमाया, अभिनंदन ने कहा कि मैंने ऊपर से देखा तो बहुत खूबसूरत एक इलाका था और एक जैसे लोग थे। नहीं भाई, एक जैसे लोग नहीं होते, पाकिस्तानी बहुत खूबसूरत होते हैं। आप अपने लोगों से हमारे लोगों को ना मिलाएं, एक जैसे नहीं होते भैया, बहुत खूबसूरत लोग होते हैं पाकिस्तानी। तो जनाब खूबसूरत इलाका था, इसमें कोई शक नहीं है। ऊपर से मैं गिरा, मुझे चोट लगी गहरी, और फिर मुझे हिल भी नहीं पा रहा था। भागने की कोशिश की, लोग इकट्ठे हो गए और लोगों को बहुत, उनका जोश बहुत ऊंचा था। 2 जवान आए, जिसमें एक पाकिस्तान आर्मी के कप्तान थे, वो मुझे अपनी यूनिट तक ले गए, फर्स्ट एड वगैरह मुझे दी गई, मेरी जाँच की गई, और फिर मेरी खातिरदारी भी घनी की गई। भाई हम घनी खातिरदारी करिया करें, तो एक बार फिर आ जा बीबा, फिर देख तो तेरी कैसी खातिरदारी हो गई। तो जनाब खातिरदारी में हमारा कोई सानी नहीं है। खातिरदारी, हम पाकिस्तानी लोग ऐसे होते हैं कि जब हम आपस में बहुत लड़ते हैं, हमारा बेहतरीन मशगला है लड़ना। जब हम अगर कोई किस्मत का मारा जो है, अगर कोई दुश्मन हमारा घुस जाए उस दौरान जब हम आपस में लड़े होते हैं, तो फिर जो है उसकी खैर नहीं होती, फिर हम मिल के ना उसको मारते हैं, उसकी पिटाई करते हैं। ये अफ़गानियों का भी शेवा है, पठानों का भी शेवा है, हम सब पाकिस्तानियों का ये बेहतरीन मशगला है कि हम आपस में तो लड़ते ही हैं, लेकिन जब तीसरा आ जाए ना, तो उसकी बड़ी घनी खातिरदारी करया करें। तू अब मत आइयो चंदा, अब मत आइयो तू यहाँ पर, तू अगर आया तो फिर तेरी खातिरदारी होगी। इस दफ़ा हमने तुझे चाय पिलाई थी, पता नहीं अगली बार हम तुझे क्या क्या पिलाएं। वैसे तो तुम लोग ख़ुद पता नहीं क्या क्या पीते रहते हो, इतनी अजीब व गरीब चीज़ें पीते हैं ये लोग। उफ खुदाया, देख के ना तबीयत बड़ी ख़राब हो जाती है। पिछले दिनों मैंने देखी थी, कुछ गाय के बारे में है वो मामला, लेकिन खैर छोड़ें, दफ़ा करें। तो जनाब ये हुआ, और खूबसूरती वाकई बहुत ज़बरदस्त है इस इलाके की। एक और बात हम आपसे बताते हैं कि जनाब आज मरीम नवाज़ शरीफ का, कुछ पाकिस्तानी सियासत के हवाले से बात कर लें। मरीम नवाज़ शरीफ साहबा का एक बयान हमने पढ़ा कि वो कहते हैं कि इमरान खान एक बार तो साजबाज करके आ गए हैं इक़्तिदार में, दोबारा नहीं आ सकेंगे। बीबी क्या आप कोई साजबाज कर रही हैं अब? क्योंकि साजबाज के बादशाह तो आप लोग हैं। आप लोगों ने साजबाज करके 30-35 साल इस मुल्क का खून पिया है, अच्छी तरह से खून चूसा है। आप लोग पैरासाइट हैं, आप लोग तुफैलिए हैं। 2 पार्टियां हैं, एक पीपल पार्टी है, एक मुस्लिम लीग नून है। अलिफ बे पे ते टे से जिम चे है, बहुत सारी पार्टियां हैं मुस्लिम लीग की, तो उसमें से एक नून भी है, नून गुन्ना अभी नहीं आई है। तो जनाब पीपल पार्टी और एक पीपल्स पार्टी हुआ करती थी, कभी अवामी पार्टी हुआ करती थी, अभी उसे पीपल पार्टी है, और उस पीपल के नीचे बस अपने ही लोग बैठे हैं। उसमें बिलावल भुट्टो जरदारी, इस नाम की वजह मेरी समझ में बिल्कुल नहीं आती, बिलावल भुट्टो और जरदारी समझ में नहीं आता, लेकिन खैर
سمجھ کا کیا کام؟ جب یہ معاملات خاندانی ہو جائیں تو پھر سمجھ کی بات نہیں رہتی۔ تو انہوں نے جو ہے ساز باز کی بات کی ہے، تو ساز باز، جنرل جیلانی، بہت سارے معاملات ابھی تک ہمیں یاد ہیں۔ بی بی آپ یہ بتائیں کہ آپ کے کریڈٹ پہ کیا ہے، آپ نے کیا کیا ہے پاکستان کے لیے یا آپ کے دیگر اہل خانہ نے، جو آپ لوگوں نے اس ملک پہ حکومت کو اپنا موروثی حق سمجھ رکھا ہے۔ آپ کی اپنی پارٹیز میں کوئی جمہوریت نہیں ہے، کوئی الیکشن نہیں ہوتے، کوئی منتخب جو ہے کوئی ہو کر نہیں آتا۔ پاکستان میں آپ جمہوریت کا راگ الاپتے ہیں کہ آپ کی پارٹیز میں کوئی ایسا ڈھنگ کا آدمی نہیں ہے، کوئی اتنا دماغ والا نہیں ہے، بس صرف آپ لوگ ہیں۔ ادھر بھٹو فیملی جو ہے وہ چل رہی ہے، ادھر آپ لوگ چل رہے ہیں، اور جب آپ کو اقتدار میں نہیں ہوتے تو آپ جو ہے آپ کا خیال ہے کہ بس یہ تو آپ ہی کا حق ہے، آپ لوگ باہر چلے جاتے ہیں، لندن، امریکہ، دبئی، ان علاقوں میں جا کے آپ پاکستان کے خلاف باتیں کرتے ہیں، اسی پاکستان کے خلاف جس پہ آپ حکمرانی کے خواب دیکھتے ہیں۔ وہاں کی افواج، پاکستان کی افواج کو بدنام کرتے ہیں، پاکستان کے سسٹم کے بارے میں باتیں کرتے ہیں۔ جن ملکوں میں آپ بیٹھے ہیں، کبھی آپ وہاں بیٹھ کے ان ملکوں کی فوج کے بارے میں باتیں کریں تو آپ کو لگ پتہ جائے، آپ یا وہاں کے اداروں کے بارے میں آپ باتیں کریں تو آپ کو وہ لوگ پہلی فرصت میں وہاں سے اٹھا کے پھینک دیں گے باہر۔ یہ ہوتا ہے ایسے لوگوں کے ساتھ۔ تو برائے مہربانی زبان کھولنے سے پہلے سوچا کریں۔ آپ کے والد محترم جب یہاں وزیر اعظم ہوتے ہیں تو وہ یہاں رہتے ہیں، جب وہ نہیں ہوتے تو وہ وہاں چلے جاتے ہیں۔ چلیں، پیپلز پارٹی میں کم از کم اتنا تو دم خم ہے کہ وہ لوگ پاکستان میں ہی رہتے ہیں۔ لوٹ کھسوٹ تو جو کرتے ہیں سو کرتے ہیں، لیکن رہتے پاکستان میں ہی ہیں۔ یہ ویسے کوئی تعریف کی بات نہیں ہے، لیکن ہم ایک اگر کمپیریزن کریں تو، یا تھوڑا سا تقابلی جائزہ لیں، اردو میں ہم کہیں گے۔ میرا مقصد اردو بھی بولنا بہت ضروری ہوتا ہے شین قاف کے ساتھ۔ تو یہ آج کی گفتگو تھی، اور میں ہوں طاہرہ، یہ ہے میرا چینل اردو اخبار۔ اردو اخبار میں ہمیشہ آپ سے کچھ نہ کچھ اردو شاعری ضرور شیئر کرتی ہوں۔ آج بہت خوبصورت سی ایک نظم میں آپ سے شیئر کروں گی، نون میم راشد کی۔ یاد رہے ان کا تعلق پاکستان مسلم لیگ نون سے نہیں ہے۔ تو نون میم راشد کہتے ہیں، زندگی سے ڈرتے ہو۔ یہ نظم مجھے بہت پسند ہے، آپ کو سناتی ہوں۔ وہ کہتے ہیں، زندگی سے ڈرتے ہو، زندگی سے ڈرتے ہو، زندگی تو تم بھی ہو، زندگی تو ہم بھی ہیں۔ آدمی سے ڈرتے ہو، آدمی تو تم بھی ہو، آدمی تو ہم بھی ہیں۔ آدمی زباں بھی ہے، آدمی بیاں بھی ہے، اس سے تم نہیں ڈرتے۔ حرف اور معنی کے رشتہ ہائے آہن سے آدمی ہے وابستہ، آدمی کے دامن سے زندگی ہے وابستہ، اس سے تم نہیں ڈرتے۔ ان کہیں سے ڈرتے ہو، جو ابھی نہیں آئی اس گھڑی سے ڈرتے ہو، اس گھڑی کی آمد کی آگہی سے ڈرتے ہو۔ پہلے بھی تو گزرے ہیں دور نارسائی کے، بے ریا خدائی کے، پھر بھی یہ سمجھتے ہو ہیچ آرزو مندی، یہ شب زباں بندی ہے رہے خدا بندی۔ تم مگر یہ کیا جانو، تم مگر یہ کیا جانو، لب اگر نہیں ہلتے ہاتھ جاگ اٹھتے ہیں، ہاتھ جاگ اٹھتے ہیں راہ کا نشاں بن کر، نور کی زباں بن کر، ہاتھ بول اٹھتے ہیں صبح کی اذاں بن کر۔ روشنی سے ڈرتے ہو، روشنی سے ڈرتے ہو، روشنی تو تم بھی ہو، روشنی تو ہم بھی ہیں۔ روشنی سے ڈرتے ہو، شہر کی فصیلوں پر دیو کا جو سایہ تھا پاک ہو گیا آخر، رات کا لبادہ بھی چاک ہو گیا آخر، خاک ہو گیا آخر۔ اژدہا میں انسا سے فرد کی نوا آئی، ذات کی صدا آئی، راہ شوق میں جیسے راہ رو کا خون لپکے، راہ شوق میں جیسے راہ رو کا خون لپکے، ایک نیا جنون لپکے۔ آدمی چھلک اٹھے، آدمی چھلک اٹھے، آدمی ہنسے دیکھو، شہر پھر بسے دیکھو۔ تم ابھی سے ڈرتے ہو، تم ابھی سے ڈرتے ہو۔ میں تھی طاہرہ، اب تک آپ کے ساتھ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو آسانیاں عطا کرے، آسانیاں تقسیم کرنے کا شرف عطا کرے۔ اگلی ملاقات میں آپ سے مزید گفتگو ہوگی۔ اللہ حافظ و ناصر۔